मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। जस्टिन ट्रूडो की हरदीप सिंह के कत्ल में भारत के मुलविस होने की तस्दीक। कनाडा ने भारतीय सिफारतकार को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। ट्रूडो के आलमी रहनुमाओं से रابطे। बाइडन को भी हरदीप सिंह कत्ल की तफसीलात से आगाह किया। कनाडा की तरफ से यूक्रेन के लिए मजीद इमदाद का ऐलान। कनाडा का यूक्रेन के लिए 33 मिलियन डॉलर का फिजाई दिफाई सामान खरीदने का वादा। कैनेडियन वजीर दिफा का कहना है कि जंग में फतह के लिए यूक्रेन की मदद करना जारी रखेंगे। कैनेडियन सूबा ऑन्टारियो के प्रीमियर का खतरे से दो चार लोगों की मदद के लिए 42 मिलियन डॉलर का ऐलान। डकफोर्ड का कहना है कि सूबा पोर्टेबल हाउसिंग बेनिफिट में 42 मिलियन डॉलर का इजाफा कर रहा है। रकम से तकरीबन 4000 नए घरानों को मदद मिलेगी। कैपिटल हिल पर हमले के जिम्मेदार ट्रंप और उनके साथियों के गिर्द घेरा मजीद तंग। अमरीकी तारीख की सबसे बड़ी पुलिस तफ्तीश शुरू हो गई है। दो साल बाद 964 अफराद पर फर्द जुर्म आयद की गई। कतर की सालिसी में अमरीका और ईरान ने एक दूसरे के कैदियों को रिहा कर दिया। अमरीका ने कैदियों की रिहाई पर ईरान के 6 अरब डॉलर के फंड्स बहाल कर दिए। अमरीकी अपोजिशन जमात की ईरान के फंड्स की बहाली पर कड़ी तनकीद। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. भारत और कनाडा के ताल्लुकात मजीद कशीदा हो गए, जबकि कनाडा ने भारतीय सिफारतकार और राह के सरबराह को मुल्क बदर कर दिया। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। भारत और कनाडा के ताल्लुकात मजीद कशीदा हो गए, जबकि कनाडा ने भारतीय सिफारतकार और राह के सरबराह को मुल्क बदर कर दिया। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने पार्लियामेंट से खिताब में कहा है कि कैनेडियन इंटेलिजेंस ने हरदीप निजर की मौत और भारतीय हुकूमत के दरमियान ताल्लुक की निशानदेही की है। उन्होंने कहा, यह मामला G20 इजलास में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ उठाया था। कैनेडियन सरजमीन पर शहरी के कत्ल में गैर मुल्की हुकूमत का मुलविस होना हमारी खुद मुख्तारी के खिलाफ है। खालिस्तान के हामी सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर को कनाडा में 18 जून को गोलियां मारकर हलाक किया गया था, जबकि हरदीप सिंह के कत्ल के खिलाफ सिखों ने दुनिया भर में मुजाहरे किए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कनाडा की खुफिया एजेंसी के सरबराह ने भारत का हंगामी दौरा किया। कनाडा की खुफिया एजेंसी के सरबराह ने भारतीय हम मनसब से मुलाकात भी की। कैनेडियन वजीर खारजा मिलानी जूली ने कहा कि हमने भारत के हेड ऑफ इंटेलिजेंस के सरबराह को निकलने का हुक्म दे दिया है और मामलात की तहकीकात जारी है। वाजे रहे कि सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर को कनाडा में गुरुद्वारे के सामने 18 जून को कत्ल किया गया था। जस्टिन ट्रूडो ने हरदीप सिंह के कत्ल के मामले पर आलमी रहनुमाओं से राबते करके उन्हें तफसीलात से आगाह किया। इस सिलसिले में उन्होंने अमरीकी सदर जो बाइडन को भी कत्ल की तफसीलात से आगाह कर दिया। जस्टिन ट्रूडो ने बाइडन को सिख रहनुमा के कत्ल में भारत के मुलविस होने का भी बताया। कैनेडियन वजीर आजम ने बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनक और फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन को भी सिख रहनुमा के कत्ल की तफसीलात बताई। व्हाइट हाउस की कौमी सलामती कौंसल की तर्जुमान एड्रिन वाटसन ने कहा है कि भारत पर कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो के इल्जामात पर व्हाइट हाउस को गहरी तशवीश है। उनका कहना था कि कनाडा में तफ्तीश का आगे बढ़ना और मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाना बहुत अहम है। अमेरिका अपने कनाडा के शराकत दारों के साथ मुसलसल रابطے में रहता है। कनाडा ने यूक्रेन के लिए मजीद इमदाद का ऐलान किया है। वजीर दिफा ने कहा है कि ये तआवुन कीव के लिए 500 मिलियन डॉलर मालियत की फौजी इमदाद का हिस्सा है, जिसका ऐलान वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने जून में किया था।
مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کینیڈا نے یوکرین کے لیے مزید امداد کا اعلان کیا ہے۔ کینیڈا کے وزیر دفاع بل بلیئر نے لائٹ عسکری تربیتی کیمپ کے دورے کے دوران مذکورہ امداد کا اعلان کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کینیڈا یوکرین کے لیے 33 ملین ڈالر مالیت کا فضائی دفاعی ساز و سامان خریدے گا، کیونکہ وہ ملک روس کے خلاف جوابی کارروائی جاری رکھے ہوئے ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ امداد برطانیہ کی زیر قیادت اتحاد کو فراہم کی گئی ہے۔ اتحاد کا کام یوکرین کو مختصر اور درمیانی مسافت کے فضائی دفاعی میزائل اور متعلقہ سسٹم فراہم کرنا ہے۔ وزیر نے کہا کہ یہ تعاون کیف کے لیے 500 ملین ڈالر مالیت کی فوجی امداد کا حصہ ہے، جس کا اعلان وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے جون میں کیا تھا۔ وزیر دفاع بل بلیئر نے کہا ہے کہ کینیڈا اور برطانیہ روس کے غیر قانونی اور ناحق قبضے کے مقابل اپنے دفاع میں مصروف ملک یوکرین کے ساتھ ہیں۔ بحیثیت کینیڈا، ہم یوکرینیوں کی جسارت اور ہمت کو سراہتے ہیں اور جنگ میں فتح کے لیے ضروری عسکری امداد فراہم کر کے ان کی مدد کرنا جاری رکھیں گے۔ واضح رہے کہ یوکرین کے لیے اتحاد جون 2023 کو برطانیہ کی زیر قیادت ڈنمارک، ہالینڈ اور امریکہ سمیت بعض یورپی ممالک نے قائم کیا تھا۔ یہ اعلان وزیر دفاع کے طور پر بلیئر کے پہلے بین الاقوامی دورے کا حصہ تھا۔ برطانیہ میں انہوں نے لائٹ ملٹری ٹریننگ کیمپ کا دورہ کیا، جہاں کینیڈین فوجی یوکرائنی تربیتی مشن یونیفائر کے ایک حصے کے طور پر تعینات ہیں۔ کینیڈین صوبہ اونٹیریو کے پریمیئر ڈگ فورڈ نے پناہ گزینوں، خطرے سے دو چار لوگوں کی مدد کے لیے 42 ملین ڈالر کی امداد کا اعلان کیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈین صوبہ اونٹیریو کے پریمیئر ڈگ فورڈ نے پناہ گزینوں، خطرے سے دو چار لوگوں کی مدد کے لیے 42 ملین ڈالر کا اعلان کیا۔ پریمیئر ڈگ فورڈ کا کہنا ہے کہ صوبہ پورٹیبل ہاؤسنگ بینیفٹ میں 42 ملین ڈالر کا اضافہ کر رہا ہے، جس میں آدھے سے زیادہ ٹورنٹو شہر جا رہے ہیں، جو پناہ گزینوں اور پناہ کے دعوے داروں میں اضافے کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے جد و جہد کر رہا ہے۔ پریمیئر کا کہنا ہے کہ کینیڈا اونٹیریو ہاؤسنگ بینیفٹ کے ذریعے ملنے والی رقم سے تقریباً 4000 نئے گھرانوں کو مدد ملے گی، جس سے مزید لوگوں کو رہائش میں منتقل کرنے اور پناہ گاہ کی جگہ خالی کرنے میں مدد ملے گی۔ ٹورنٹو میں سٹی حکام کا کہنا ہے کہ ٹورنٹو کے شیلٹر سسٹم میں پناہ کے متلاشیوں کی تعداد میں 20 ماہ میں 500% اضافہ ہوا ہے۔ موسم گرما میں وفاقی حکومت نے اس مسئلے سے نمٹنے میں مدد کے لیے ٹورنٹو کے لیے 57 ملین ڈالر کا اعلان کیا، لیکن فورڈ اور ٹورنٹو کی میئر اولیویا چاؤ نے کہا کہ یہ شہر کو درکار 157 ملین ڈالر سے کم ہے۔ سٹی کونسل نے اس ماہ کے شروع میں زیادہ قیمت والے گھروں کی فروخت پہ ایک نیا اضافی ٹیکس لانے کے لیے ووٹ دیا اور صوبائی حکومت سے ٹورنٹو کے لیے میونسپل سیلز ٹیکس لانے کے لیے اپنا اختیار استعمال کرنے کے لیے یا شہر کو اس کے موجودہ ہم آہنگ سیلز ٹیکس کا ایک حصہ دینے کے لیے کہا۔ امریکی حکومت نے کیپیٹل ہل پر حملے کے ذمہ دار ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے ساتھیوں کے گرد گھیرا تنگ کر لیا۔ جرم ثابت ہونے پر دیگر افراد سمیت سابق امریکی صدر کو ممکنہ طور پر 5 سے 20 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی حکومت نے کیپیٹل ہل پر حملے کے ذمہ دار ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے ساتھیوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ جرم ثابت ہونے پر دیگر افراد سمیت سابق امریکی صدر کو ممکنہ طور پر 5 سے 20 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے کیپیٹل ہل واقعے کے بعد امریکی تاریخ کی سب سے بڑی پولیس تفتیش شروع کر دی ہے۔ دوران تفتیش 2000 الیکٹرانک آلات ضبط اور 20,000 گھنٹے سے زائد کی ویڈیو فوٹیج کا جائزہ لیا گیا، جن کی بنیاد پر 2 سال بعد 964 افراد پر فرد جرم عائد کی گئی۔ 6 جنوری 2021 کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حامیوں نے کیپیٹل ہل بلڈنگ پر حملہ کیا تھا۔ حملے کے بعد ٹرمپ اور ان کے حامیوں کے مواصلے اور تفتیش کا عمل شروع کر دیا گیا۔ ٹرمپ کے خلاف عوام کو اکسانے، ان کے ساتھیوں پر سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے، امن و امان کی فضا کو خراب کرنے پر کارروائی اور تفتیش کا عمل شروع کیا گیا ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ہجوم کی تعداد 2000 سے 2500 کے درمیان تھی، جس میں پرووائڈ بوائز اور اوتھ کیپرز بھی شامل تھے۔ اس وقت کے نائب صدر مائک پینس کو فوری طور پر وہاں سے جانا پڑا تھا۔ امریکی قانون ساز بھی فسادیوں کی در اندازی پر جان کے خطرے کے پیش نظر عمارت میں چھپ گئے۔ مکمل تفتیش کے بعد کیپیٹل ہل دہشت گردی کی مد میں ٹرمپ پر متعدد الزامات لگے۔ ان الزامات میں ریاست سے غداری، دھوکہ دہی اور گواہان اور امریکی اعلی عہدیداران کے خلاف سازش شامل ہیں۔ فلٹن کاؤنٹی ڈسٹرکٹ اٹارنی فانی ویلس نے جارجیا کے 2020 کے انتخابات کو الٹانے کی کوششوں میں ٹرمپ پر الزامات لگائے۔ قطر کی ثالثی میں ہونے والے معاہدے کے تحت ایران نے 5 قیدیوں کو امریکہ سے آئے ہوئے طیارے میں دوحا کے لیے روانہ کر دیا۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قطر کے ثالثی میں ہونے والے معاہدے کے تحت ایران نے 5 قیدیوں کو امریکہ سے آئے ہوئے طیارے میں دوحا کے لیے روانہ کر دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایران نے امریکہ کے 5 شہریوں کی رہائی کے بدلے $6 ارب کا فائدہ اٹھایا۔
जबकि अमरीका ने भी 5 ईरानी कैदियों महदाद मोइन अंसारी, कम्बीज अतार काशानी, रजा सरहंगपुर काफरानी, अमीन हसनजादा और कावे अफरा सियाबी को रिहा कर दिया। जैसे ही ईरान से अमरीकी कैदियों को लेकर तैयारी ने कतर के लिए उड़ान भरी, ईरान के जनूबी कोरिया में मुंजमे 6 अरब डॉलर की रकम बहाल कर दी गई। अब ये रकम जनूबी कोरिया से दोहा के अकाउंट्स में मुंतकिल हो गई, जहां मुहायदे के तहत कतर इस रकम के इंसानी बुनियादों पर खर्च करने को यकीनी बनाएगा। उधर अमरीका ने जिन 5 ईरानी कैदियों को रिहा किया, उनमें से सिर्फ 2 दोहा पहुंचे हैं, जो जल्द ईरान आएंगे, जबकि 2 ने अमरीका में ही रहने को तरजीह दी और 1 अपने खानदान के साथ किसी तीसरे मुल्क जाएंगे। दूसरी जानिब ईरान में रिहाई पाने वाले 51 साल सिमाक नमाजी, 59 साल अम्मा शर्की और 67 साल माहिर माहौलियात मुराता बाज भी दोहा पहुंच गए, जबकि दीगर 2 की शनाख्त जाहिर नहीं की गई। जो बाइडेन इंतजामिया ने कतर मुहादे पर अमल दरामद को सराहा है और अमरीकी शहरियों की बाहिफाजत वापसी पर अमीर कतर का शुक्रिया अदा किया, जबकि अपोजिशन जमात ने ईरान के फंड्स की बहाली पर कड़ी तनकीद की। टैग टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। News are precise and effective.